Sir, let's dive straight into the questionnaire. राजा साहब 81, 82 में लॉ किया आपने और 83 में 83 में तो आप रिस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेटिक मूवमेंट जो थी जी, उसी साल मैंने यहाँ से तालीम मुकम्मल करके तो फैसलाबाद में वो जिसे कहते हैं पहले अप्रेंटिसशिप शुरू होती है ना पहले जी तो उसी दौरान MRD की मूवमेंट जो है ये बड़ी जोरों पे थी जी और इसमें बार्स का बड़ा रोल था। बिल्कुल। तो हम भी नए नौजवान मेंबर थे तो उसमें फिर जो है वो हिस्सा लिया। बिल्कुल। तो और 83 में सर फिर पहली बार अरेस्ट हुए। पहली बार फिर वो ये मेरा ख्याल है सितंबर अक्टूबर की बात है जी। तो हम वहाँ पे जो है वो गिरफ्तारियां पेश करवाया करते थे मैनेज करके, यानी वहाँ पे फैसलाबाद की एक मेन प्लेस है घंटाघर जी। तो वहाँ पे रोज़ाना जो है वो एहतजाज ये होता था कि वहाँ पे लोग इकट्ठा होते, नारेबाजी होती और फिर दो लोग ख़ुद को गिरफ्तारी के लिए पेश करते। तो वो सारा फिर मैनेज हम कर रहे थे जी। तो एक दिन जिन लोगों को गिरफ्तारी के लिए भेजा तो उन्होंने बता दिया कि हम कहाँ से आए हैं तो अगले दिन फिर हमें जो है उन्होंने फौरी तौर पे अरेस्ट कर लिया। ये कहना गलत नहीं होगा राजा साहब कि आपने जेल में ही पीपल्स पार्टी ज्वाइन कर ली थी, वैसे तो टिकट 90s में मिली। देखें उसमें ये है कि पीपल्स पार्टी क्योंकि उस वक्त MRD की मूवमेंट में वकला थे और पीपल्स पार्टी थी जी। तो जब गिरफ्तार हुए उस वक्त नज़रबंद किया करते थे जी। यानी कोई ये पेशी वगैरह नहीं होती थी, बस आपको जेल में भेज दिया तो बस फिर आप वही हैं जी। तो वहाँ पे जब गए तो वहाँ पे वकला भी थे और पीपल्स पार्टी के जो मेन अहदेदारान हैं वहाँ पे उस वक्त अहमद सईद अवान होते थे वहाँ जी। बदरुद्दीन चौधरी होते थे तो वो फिर सब वहीं पे थे, उनसे दोस्ती हो गई, तल्लक हो गया तो उसी बुनियाद के ऊपर फिर 90 में जो है वो मैंने पीपल्स पार्टी के टिकट पे इलेक्शन भी लड़ा। बिल्कुल। और फिर आंसर वहां से नून लीग का जो नून लीग में आ गए वो इस तरह से है कि हमने पीपल्स पार्टी में बड़ी जदोजहद की फॉर रेस्टोरेशन ऑफ डेमोक्रेसी और उसी बुनियाद पे टिकट दिया गया। MPA मुंतखब हो गए। MPA मुंतखब होने के बाद यहाँ जो है वो बड़ी डट के जो है वो उस वक्त की मुस्लिम लीग की मुखालफत की, पीपल्स पार्टी की हमायत की जी। और मियाँ नवाज शरीफ उन दिनों गालिबन होते थे चीफ मिनिस्टर, इनके भी ख़िलाफ़ बड़ी जो है वो एहतजाज वगैरह किए। लेकिन बाद में हुआ ये कि 93 में वो जो हमारे वहाँ पे मुखालफ थे ना, यानी जो मुस्लिम लीग थे जी, जिसमें ज़ाहिद सरफराज एक बड़ा नाम था जी जी, और वो सारे जो थे वो आ गए पीपल्स पार्टी में जी। तो फिर हमारे लिए वहाँ पे गुंजाइश ना रही। गुंजाइश से मुराद ये है मिक्स एंड मैच हो गया कि जिन लोगों के साथ हमारा ज़ाती तौर पे वहाँ पे इख्तलाफ था, क्योंकि सियासत में जो है वो जो लोकल पॉलिटिक्स है ना उससे आप बाहर नहीं जा सकते। तो लोकली जिन लोगों के साथ हमारा जो है वो झगड़ा था तो वो जब इधर हमारी तरफ आ गए तो हमारी उनसे फिर लड़ाई हुई, बनी नहीं। तो उन्होंने फिर पीपल्स पार्टी के टिकट पे इलेक्शन लड़ा, हमने उनका साथ नहीं दिया तो उनकी शिकायत पे फिर पीपल्स पार्टी ने जो है वो हमें रुकनीत हमारी मुअत्तल कर दी। तो मैंने कहा ठीक है, हम फिर दूसरी पार्टी तो फिर मुस्लिम लीग ही थी तो उस वक्त हमने 92-93 में ज्वाइन किया जी। और आज कोई तकरीबन 33-34 साल हो गए जी। तो फिर उन्हीं से वाबस्ता है। राना साहब, एनालिस्ट कहते हैं कि ये जो इस वक्त मुफाहमत का जो आपका बयानिया है ये नून लीग की सियासी कमजोरी शो कर रहा है, इस पे क्या कहना चाहेंगे? नहीं देखें, मुफाहमत का बयानिया हरगिज़ नहीं है। मेरा एक सियासी कारकुन के तौर पे ये मौक़िफ़ है कि जमहूरियत जो है, जो पार्लिमानी जमहूरियत जो हमारे मुल्क में रह जाए, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, ये डायलॉग के बगैर नहीं चल सकती जी। जमहूरियत डायलॉग से आगे बढ़ेगी, डेडलॉग से नहीं। पार्लियामेंट में हिज़्ब इख्तिलाफ और हिज़्ब इक़्तिदार
کا اگر آپس میں ریلیشن نہیں ہوگا، ریلیشن سے مراد یہ ڈائلاگ نہیں ہوگا، آپس میں جو ہے وہ ملکی مسائل کے اوپر گفتگو نہیں ہوگی، یہ نظام چل ہی نہیں سکتا۔ یہ عمران خان صاحب نے جو 4 سال کیا، پارلیمانی سسٹم جو ہے اس چیز سے ناواقف ہے کہ لیڈر آف دی اپوزیشن جو ہے وہ اور لیڈر آف دی ہاؤس جو ہے، جو کہ وزیر اعظم ہوتا ہے، ان کے درمیان جو ہے وہ 4 سال کوئی گفتگو نہ ہو، 4 سال ان کے درمیان کوئی مشورہ نہ ہو، بلکہ کانسٹیٹیوشن اس بات کو مینڈیٹ کرتا ہے ڈیفرنٹ ایشوز کے اوپر، جس طرح سے الیکشن کمیشن کی تعیناتی ہے اور بھی اسی طرح سے چیزیں ہیں کہ دونوں نے مشاورت سے یہ کام کرنے ہیں۔ تو یہ تو سسٹم اس بات سے واقف ہی نہیں ہے کہ حزب اختلاف اور حزب اقتدار میں آپس میں رابطہ نہ ہو۔ آپ ہی کی سٹیٹمنٹ یہ بھی تھی کہ یا تو ہم نہیں یا تو وہ نہیں، یہ اس کی سیاست ہے۔ یعنی یہ جو ڈائلاگ کی بات ہے، جب عمران خان صاحب وزیر اعظم تھے تو میری پارٹی، میری لیڈرشپ کا کبھی بھی یہ موقف نہیں رہا کہ ہم ڈائلاگ میں جو ہے وہ نہیں جائیں گے، بلکہ جو پہلی سپیچ تھی اپنا ایز لیڈر آف دی اپوزیشن میاں شہباز شریف صاحب کی، انہوں نے انہیں آفر کیا تھا کہ ٹھیک ہے جی، ہمارے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے اور ہمارا یہ موقف دعویٰ ہے کہ ہمیں ہرایا گیا ہے وہ RTS بٹھا کے، لیکن اب آپ وزیر اعظم بن گئے ہیں، لہذا ہم آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار ہیں، آپ کے ساتھ ڈائلاگ کرنے کو تیار ہیں، چارٹر آف اکانومی کرنے کو تیار ہیں، چارٹر آف ڈیموکریسی امپروو کرنے کو تیار ہیں۔ یہ پہلی سپیچ تھی میاں شہباز شریف کی، اور بلکہ بلاول نے بھی یہ کہا کہ آپ قدم بڑھائیں، ہم آپ کے ساتھ ہیں۔ لیکن عمران خان صاحب نے کہا کہ ایسی تیسی میں تو آپ کو چھوڑوں گا نہیں، میں نے تو آپ کو جیلوں میں ڈالنا ہے۔ اور انہوں نے 4 سال لیڈر آف دی اپوزیشن کے ساتھ مصافحہ تو کیا، ٹیلی فون پہ بھی کبھی گفتگو نہیں کی۔ تو انہوں نے جو سیاست کی ہے یا اب تک بھی جو کر رہے ہیں، ان کی سیاست یہی ہے، وہ یا خود ہیں اور اس کے علاوہ کوئی نہیں۔ ان کی جماعت میں بھی وہ خود ہیں اور کوئی نہیں ہے، سیاست میں بھی وہ خود کو تسلیم کرتے ہیں، اس کے علاوہ کسی کو تسلیم نہیں کرتے۔ جب وہ حکومت میں تھے انہوں نے اپوزیشن کو تسلیم نہیں کیا، اب اپوزیشن نے حکومت کو تسلیم نہیں کرتا۔ تو یہ ان کی سیاست کا جو رخ ہے وہ یہی ہے۔ رانا صاحب، یہ ویکنس کی بات میں نے اس لیے کی کہ کہا بھی یہی جا رہا ہے، میں نے آپ کو جیسے کہا کہ اینالسٹ کہہ رہے ہیں کہ یہ ویکنس شو کر رہی ہے، اس لیے کہ پہلے نون لیگ کو اس کے ووٹ کا بھرم تھا، آج سپورٹ سسٹم وہ ہے۔ دیکھیں، ایک سسٹم، ایک قانون، ایک پروسیجر کے تحت آپ جو ہے وہ اپنی پوزیشن کو مینٹین کرتے ہیں۔ رہی بات کہ میرے مخالف کا کیا موقف ہے، جب 18 کا الیکشن ہوا تو اس وقت ہمارا موقف بھی تھا، لیکن اس کے باوجود عمران خان صاحب وزیر اعظم بنے، اس وقت بھی RTS کے بٹھائے جانے کا جو ہے وہ شور تھا، اور حقیقت ہماری نظر میں تو پوری حقیقت تھی، لیکن ود دی جو ہے وہ آپریشن آف لا اینڈ پروسیجر وہ وزیر اعظم بن گئے۔ ہم نے تسلیم کیا اور اس کے بعد 4 سال وہ رہے۔ ہم نے سسٹم کے تحت، نظام کے تحت ان کے خلاف ووٹ آف نو کانفیڈنس کیا۔